अस्सलाम वालेकुम। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु इराक की मुहिम को अधूरा छोड़कर हजरत अबू उबैदा इब्न जर्राह की मदद करने के लिए शाम की तरफ तशरीफ ले गए थे। हजरत खालिद बिन वलीद ने अपना नायब हजरत मुसन्ना को इराक की कमांड पर पीछे छोड़ दिया था। हजरत मुसन्ना एक बहुत जलील कद्र सहाबी भी और एक मुजाहिद भी, जिन्होंने हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु के तशरीफ ले जाने के बाद इराक के महाज को पूरी तरह संभाल के रखा। लेकिन चूंकि तवज्जो मबजूल हो चुकी थी खिलाफत की, मुसलमानों की मरकज की शाम की मुहिम की तरफ, तो मजीद कोई एक्सपेंशन इराक में नहीं की गई, ना कोई मजीद दस्ते भेजे गए, ना कोई कुमक भेजी गई। और जो इलाके हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कब्जा कर लिए थे, हजरत मुसन्ना की जिम्मेदारी यह थी कि उनको संभाल के रखें कि जब शामी मुहिम खत्म होगी तो उसके बाद कुमक दोबारा वापस इराक की तरफ लाई जाएगी। और इस अरसे में तकरीबन 1 साल का अरसा गुजर गया कि जब मुसलमानों ने मजीद कोई एक्सपेंशन नहीं की। मगर इससे पहले हम थोड़ा सा आपको इस फारसी सल्तनत या पर्शियन एम्पायर के बारे में कुछ बताना चाहेंगे, ताकि आपको पर्सपेक्टिव का अंदाजा हो, आपको ये अंदाजा हो कि वो कितनी बड़ी हुकूमत और कितनी बड़ी सल्तनत थी कि जिससे मुसलमान टकराने गए थे या टकरा चुके थे। देखिए, अपने उरूज के वक्त पर्शियन एम्पायर का जो हुजूम था, एक तरफ वो दरिया सिंध के किनारे तक पहुंचे हुए थे, ईरान, आज के ईरान और अफगानिस्तान को अबूर करते हुए। दूसरी तरफ सेंट्रल एशिया, एशिया वस्ती, समरकंद और बुखारा की तरफ उनके फैलाव था। तीसरी तरफ वो रोमन एम्पायर की सरहदों में शाम के पास और जो आजकल टर्की के इलाके हैं वहां तक वो फैले हुए थे। और मशरक़ वस्ता में इराक इनके पास था, और जज़ीरा नुमा अरब जो कि आज का सऊदी अरेबिया कहलाता है, उसके रेगिस्तानों के बाहर इसकी सरहदें मिलती थी। अपने उरूज में दुनिया ने इनसे बड़ी सल्तनत कोई नहीं देखी थी, और इसमें कोई शुबा भी नहीं था कि जिस वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक खत लिखा खुसरो परवेज को, उस वक्त खुसरो परवेज इतनी ही बड़ी सल्तनत पर हुकूमत कर रहा था। लेकिन उस बदबख्त ने जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नामा मुबारक को फाड़ कर फेंक दिया, तो यहां से उस पर अल्लाह की मार और फटकार पड़ी, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि बहुत जल्द इसकी सल्तनत टुकड़े टुकड़े हो जाएगी। और ये वो वक्त था कि जब फौरन ही उस सल्तनत में तवाइफुल मुलूकी, इख्तिलाफ, निफाक और कमजोरियां पैदा होना शुरू हो गई, और वो तमाम असबाब बनना शुरू हो गए जो किसी बड़ी से बड़ी सल्तनत को तबाह करने के होते हैं। इस कैफियत में जब मुसलमानों ने इराक की कैंपेन शुरू की, तो हाल उस वक्त पर्शियन एम्पायर का यह था कि इनका मरकज कमजोर हो चुका था, खुसरो परवेज कत्ल हो चुका था, उसके बाद यके बाद दीगरे कई बादशाह आए जो कमजोर थे। इसी तवाइफुल मुलूकी के दौर में ईरान के तख्त पर एक औरत पुरानदख्त को बिठा दिया गया जो खुसरो परवेज की रिश्तेदार थी, मगर वो एक बहुत कमजोर हुक्मरान साबित हुई। और जिस वक्त हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु की कैंपेन्स इराक में शुरू हो चुकी थी और मुसलमान फतूहात कर रहे थे, उस वक्त ईरान के तख्त पर यह औरत हुकूमत कर रही थी, मगर इससे उसके हुक्मरान, उसके वज़रा खुश नहीं थे, और करीब था कि इसका भी तख्ता उलट दिया जाता। जब हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु इराक की मुहिम से निकलकर शाम की तरफ चले गए, तो ईरानियों को भी हौसला हुआ कि अब हम अपने आप को रीऑर्गेनाइज करके, रीलॉन्च करके, काउंटर अटैक करके अपने तमाम इलाकों को दोबारा से हम अपने सल्तनत में शामिल कर सकते हैं जिन पर मुसलमान काबिज हो चुके थे। और अब हजरत मुसन्ना एक डिविजनल कमांडर के तौर पर उनको कंट्रोल कर रहे थे। ईरानियों ने बहुत बड़ी तादाद में जंगी तैयारी शुरू की। पुरानदख्त को तख्त से हटा दिया गया और उसकी जगह एक नौजवान 17 या 20 साल का यज़दगर्द के नाम से बादशाह बिठा दिया गया, जिसके गिर्द तमाम ईरानी कौम जमा होना शुरू हो गई। फारसी नेशनलिज्म और अपनी सल्तनत और अपने तमाम उस तारीख को बचाने के लिए पूरे सल्तनत फारस में, पूरी पर्शियन एम्पायर में एक आग लगा दी गई। और अभी भी उस सल्तनत में इतना दमखम बाकी था, जैसे अर्ज किया कि सिर्फ इराक का एक सूबा, वो भी आधा इनके हाथ से निकला था, बाकी पूरी एम्पायर इनके पास थी, उसके वसाइल इनके पास थे, और अपने वक्त ये सुपर पावर हुआ करते थे। इन्होंने, इनकी कमजोरी मरकज की कमजोरी थी, तवाइफुल मुलूकी थी, बैड एडमिनिस्ट्रेशन थी, बैड गवर्नेंस थी, जिसकी वजह से ये मैनेज नहीं कर पा रहे थे अपने अफेयर्स को। और सबसे बढ़कर कि इनसे जो टकराए थे आके, वो सैफुल्लाह थे, जिनके आगे रुकना इनके लिए नामुमकिन था। अब सैफुल्लाह के शाम की मुहिम पर चले जाने के बाद इनको उम्मीद होनी शुरू हो गई कि हम शायद वो इलाके अपने वापस ले सके। एक बहुत बड़ा लश्कर तैयार किया गया, इतना बड़ा लश्कर कि हजरत मुसन्ना ने यह रियलाइज किया कि अब
ان مسلمان ڈیٹیچمنٹس کے لیے، ان مسلمان بریگیڈز کے لیے کہ جو عراق میں موجود ہیں، ممکن نہیں ہوگا کہ اتنے بڑے ایرانی کاؤنٹر اٹیک کو سنبھال سکیں، تو آپ واپس حضرت ابوبکر صدیق کی طرف مدینہ پہنچے اور آپ سے مدد کی درخواست کی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اس وقت بستر مرگ پہ تھے، آپ کے انتقال میں چند دن باقی رہ گئے تھے، پھر بھی آپ نے حضرت مثنیٰ سے ملاقات کی اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر ہدایت کی کہ اگر میں صبح انتقال کر جاؤں تو شام تک مثنیٰ کی امداد کے لیے کمک بھیجو، اور اگر میں رات کو انتقال کروں تو صبح سے پہلے تمہارے لشکر نکل جانے چاہیے مثنیٰ کی مدد کے لیے، اور ہر حال میں ہم نے عراق کی حفاظت کرنی۔ اس کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا، اور حضرت عمر نے سب سے پہلے وار کونسل کی میٹنگ طلب کی، اور مقصد اس کا یہ تھا کہ عراقی کیمپین کے لیے مجاہدین کے لشکر تیار کیے جائیں۔ اعلان جہاد کرایا گیا، پوری دولت اسلامیہ سے مجاہدین پہنچنا شروع ہوئے، اور حضرت ابو عبیدہ الثقفی، یہ یمن کے ایک مجاہد تھے، ان کو کمانڈ دے کر عراقی کیمپین کی طرف بھیجا گیا۔ ان کے ساتھ لشکر کی تعداد کم تھی، اور زیادہ تر نوجوان، زیادہ تر مجاہدین وہ شامل تھے کہ جن کو جنگ کا کوئی بہت زیادہ تجربہ نہیں تھا، لیکن عراق میں ان کے ساتھ حضرت مثنیٰ شامل ہوئے، اور اوورآل کمانڈ جو تھی وہ حضرت ابو عبیدہ الثقفی کے حوالے کی گئی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ابو عبیدہ الثقفی کو ہدایت کی تھی کہ حضرت مثنیٰ اور حضرت سلیط کی مرضی کے بغیر کوئی فیصلہ نہ کیا جائے، کیونکہ وہ چونکہ پہلے ہی ان علاقوں میں موجود تھے اور ایرانیوں کی جنگی کیمپینز کو سمجھتے تھے، لہذا ان کا مشورہ لینا بہت زیادہ ضروری تھا۔ لیکن حضرت ابو عبیدہ نوجوان بھی تھے، ناتجربہ کار بھی تھے، ان کے جذبہ ایمانی اور جذبہ جہاد میں کوئی کمی نہیں تھی۔ جب وہ ایرانی لشکر کے سامنے پہنچتے ہیں تو بیچ میں ایک دریا ہوتا ہے، اور پشت پر ریگستان تھا۔ جنگی حکمت عملی بہتر یہ ہوتی، جیسے کہ حضرت مثنیٰ نے، حضرت سلیط نے ان کو مشورہ دیا تھا کہ آپ اس طرف رک جائیے اور ایرانی لشکر کو دعوت دیجئے کہ وہ دریا عبور کر کے آپ کی طرف آئے، کہ اگر پیچھے ہٹنا پڑے تو اس کے لیے پشت پر ریگستان موجود ہوتا ہے۔ مسلمان لشکر کی تعداد صرف 9000 تھی، اس کے مقابلے میں کوئی 50,000 کے قریب ایرانی، اور ایرانی فوج وہ کہ جو اپنے پورے لاؤ لشکر کے ساتھ، اپنے جنگی ہاتھیوں کے ساتھ، جو زمانے میں آرمر بریگیڈز ہوتے تھے، اپنے آرچرز کے ساتھ، یعنی اپنے تیر انداز دستوں کے ساتھ، اپنی کیولری کے ساتھ، اور مسلمانوں کے پاس جیسے عرض کیا کہ صرف لائٹ کیولری تھی، جس میں نہ کوئی ہمارے پاس بھاری ہتھیار تھے، نہ منجنیقیں تھیں، نہ کوئی آرمر بریگیڈ تھا، ہلکی لائٹ کیولری، تلوار، تیر، نیزے، اور وہ بھی مسلمان ایک ایسی جگہ پہ جنگ لڑ رہے تھے جہاں ان کے پاس مزید کوئی کمک پہنچنے کی امید نہیں تھی۔ حضرت ابو عبیدہ الثقفی، انہوں نے جوش میں یہ فیصلہ کیا کہ ہم دریا پار کر کر ایرانیوں کے پاس پرلی طرف جا کر مقابلہ کریں گے۔ ایرانیوں نے اپنے لشکر کی صف بندی اس طرح کی ہوئی تھی کہ جو کشتیوں کا پل لگایا گیا تھا، اس پل سے جب مسلمان فوج پار کر کر دریا کے پرلی طرف پہنچی ہے تو اس کے 3 اطراف میں ایرانیوں نے اپنی فوج لگا لی تھی، اور چوتھی طرف دریا تھا، اور دریا سے پیچھے ہٹنے کا راستہ صرف وہ ایک پل تھا جو کشتیوں کو باندھ کر بنایا گیا تھا۔ مسلمانوں نے ابھی اپنے آپ کو سفارا ہی نہیں کیا تھا، اور مینوور کرنے کی جگہ بھی مسلمانوں کے پاس نہیں تھی۔ وہاں جا کر مسلمانوں کو احساس ہوا کہ وہ ایک ٹریپ میں آ گئے ہیں، جگہ بہت محدود ہے، پیچھے ہٹنے کا اب راستہ نہ تو تھا، نہ کوئی پیچھے ہٹنا چاہتا تھا۔ اب پوری قوت کے ساتھ ایرانیوں نے 3 اطراف سے اپنے ہاتھیوں کو سامنے رکھتے ہوئے حملہ کیا۔ اب مسلمانوں کے گھوڑے ان ہاتھیوں کو دیکھنے کے عادی نہیں تھے، اور اس سے ذرا خوفزدہ ہوئے۔